बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी अप्रैल 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस जो हैं वो आपकी खिदमत में जो पेश की जाती हैं तो आपके बहुत सारे सवालात हमें मौसूल होते हैं कि ये सन साइन के हिसाब से जो है इनको प्रेडिक्ट किया जाता है या मून साइन के हिसाब से। तो मैं अक्सर आपको अर्ज़ करता हूँ कि मैं जब इन प्रेडिक्शंस को फाइनलाइज़ करता हूँ तो मैं सन साइन के तमाम एस्पेक्ट्स को देखता हूँ, मून साइंस के तमाम एस्पेक्ट्स को देखता हूँ और फिर इन सब को कंपाइल करने के बाद, चेक करने के बाद फिर ये वीडियोस जो हैं वो आपकी खिदमत में पेश की जाती हैं। यानी अगर आप इनको सन साइन के हवाले से देखें तब भी आपके लिए बेनिफिशियल है, और अगर आप मून साइन के हवाले से देखें तब भी आपके लिए ये बेनिफिशियल साबित होती हैं। दूसरी बात ये है कि ये जो प्रेडिक्शंस होती हैं ये मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे आप तक पहुंचाई जाती हैं। मोस्ट ऑफ का मतलब है कि ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर पार्शली असरअंदाज होती है और कुछ लोगों के ऊपर बिल्कुल भी नहीं होती। इट ऑल वेरीज पर्सन टू पर्सन, लेकिन इन जनरल ये प्रेडिक्शंस जो हैं ये मासेस के लिए यानी ज़्यादातर लोगों के लिए जो है वो बिल्कुल एक्यूरेट इम्पैक्ट लाती हैं। इन प्रेडिक्शंस का अहवाल बयान करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट ये है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोस को लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें और अपनी मोहब्बत का एहसास, ये मैं बार बार हर वीडियो में कहता हूँ कि अपनी मोहब्बत का एहसास हम तक ज़रूर पहुँचाते रहिए। आपकी मोहब्बत का एहसास हमें इनकरेज करता है मज़ीद रिसर्चेज़ करके, मज़ीद नई वीडियोज़ को खोज के आप तक लाने की, और मज़ीद डीप रिसर्चेज़ के लिए आपकी जो मोहब्बत है वो हमें ऑक्सीजन की तरह काम आती है, वो हमें जो है ना वो आगे बढ़ने में मदद देती है, तो वो हम तक ज़रूर पहुंचाते रहिए। निज़ाम बरूज के तीसरे स्टार जेमिनी की बात कर लें तो जेमिनी जो है ये काफ़ी पॉजिटिव इम्पैक्ट इनके लिए आ रहा है अप्रैल 2026 में। इनकी जो है ना वो जहन बड़ा मजबूत हो रहा है, फैसले बड़े अच्छे हो रहे हैं, और जो इनके लिए ख़ास तौर पे सन की पोजीशन बन रही है ना वो आमतौर पे बहुत अच्छी पोजीशन समझी जाती है। और जब सन इनकी जो है वो एनर्जी देगा तो इनकी लीडरशिप बहुत अच्छी हो जाएगी, ब्रेव फैसले, दलेराना फैसले करेंगे, तो ओवरऑल चीज़ें बहुत अच्छी हैं। जो है ना इनके ऊपर जो है ना मार्स का असर तो 2 अप्रैल तक तो इनके किस्मत के मामलात पे असरअंदाज होगा। 2 अप्रैल के बाद मार्स इनके काम को बढ़ा देगा, सरगर्मियाँ बढ़ जाएंगी, मेहनत ज़्यादा होगी लेकिन फ़ायदा उसका भी हो जाएगा। बहुत ज़्यादा साजगार तो नहीं होगा लेकिन फिर भी जो है ना वो चीज़ें इनकी बेहतरी की तरफ रहेंगी। मरकरी 11 अप्रैल तक इनकी किस्मत के मुतालिक अहम मामलात में असरअंदाज होगा। इस दौरान मिला जुला जो है वो रह सकता है। 11 अप्रैल के बाद मरकरी निस्बतन बेहतर होता चला जाएगा और जुपिटर पूरा महीना इनकी शख्सियत के ऊपर बड़ा अहम असर डालेगा। यानी इनके लिए ये महीना रिजल्ट ओरिएंटेड भी है, एवरेज से बेहतर भी है, और वीनस 19 अप्रैल तक इनके साथ है तो इनके लिए बड़े अच्छे रिजल्ट्स भी आते जाएंगे। वीनस के बाद जो है ना 19 अप्रैल के बाद जब वीनस थोड़ा सा मज़ीद बेहतर होगा तो चीज़ें और बेहतर होना शुरू हो जाएंगी। यानी तकरीबन पूरा महीना वीनस इनके लिए अच्छा है। 19 अप्रैल से पहले जो है वो अच्छा है सिर्फ, और 19 अप्रैल के बाद बहुत अच्छा है। सैटर्न जो है उनके मामलात में कुछ मुश्किलात हो सकती हैं, ताहम मेहनत के बाद कामयाबी इनको मुकम्मल तौर पे मिल सकती है। राहु से कुछ ज़्यादा मदद की तवक्को नहीं है। केतु जो है वो भी अमूमी तौर पे पॉजिटिव है, तो ओवरऑल ये महीना एवरेज या एवरेज से कुछ बेहतर हो सकता है। कैरियर की बात कर लें, काम के मामलात इस महीने में रिजल्ट ओरिएंटेड हो सकते हैं। जुपिटर सोच और समझ को मजबूत बना सकता है, तजर्बा और महारत काम में मदद दे सकते हैं। बुजुर्गों की रहनुमाई भी फ़ायदा दे सकती है। कारोबार के मामले में महीना ज़्यादा मजबूत तो नहीं है लेकिन बहरहाल मजबूत है। 11 अप्रैल तक मरकरी के असर जो है ना वो रिजल्ट ओरिएंटेड हो सकते हैं लेकिन एवरेज रिजल्ट ओरिएंटेड रहेंगे। 11 अप्रैल के बाद मरकरी काफ़ी बेहतर हो जाएगा, लेकिन फिर भी ये पूरे महीने में रिस्क टेकिंग से अवॉइड कर लें, रिस्क लेने से बचना होगा। महीने में बड़े फैसले, बड़े कारोबारी फैसले जो है ना वो ना करना बेहतर है। मौजूदा काम को जारी रखना फ़ायदा दे सकता है। मुलाजमत करने वालों के लिए 2 अप्रैल के बाद वक्त काफ़ी बेहतर हो सकता है। इस दौरान जो है वो एनर्जी बहुत होगी आप में, सरगर्मियाँ बढ़ सकती हैं, काम बेहतर हो सकता है, लेकिन इस वक्त अपने काम को डिले करना, सुस्ती का मुजाहरा करना नुकसान देगा। वक्त पे काम मुकम्मल करें। टारगेटेड अगर आपकी जॉब में है तो टारगेट को वक्त से पहले अचीव करने की कोशिश करें। ऐसी सूरत में आपको जो है वो अगर आप अपने काम को मुकम्मल करने में कामयाब हो जाएंगे तो आपको जो है वो तारीफ़ भी मिलेगी, बोनसेस भी मिल सकते हैं, और जॉब में आपको जो है वो फाइनेंशियल फ़ायदे भी हो सकते हैं।
لیکن اس وقت آپ کو اپنے کام کے اوپر دھیان رکھنا ہوگا، سنجیدگی اپنے کاروبار کی طرف، اپنی نوکری کی طرف، اپنے کیریئر کی طرف رکھنی ہوگی۔ مجموعی طور پہ یہ مہینہ ایوریج یا ایوریج سے بہتر ہے، اس بات کو دھیان میں رکھیے۔ تھکن ہو سکتی ہے، ڈیلیز آ سکتے ہیں، لیکن رکاوٹ آپ کو روکے گی نہیں۔ فائنینشلز کی بات کر لیں تو مہینے میں آمدنی کے موقع جو ہیں وہ محنت کے مطابق مل سکتے ہیں۔ مارس کی پوزیشن محنت اور فائدے کے درمیان تعلقات بنا سکتی ہے، اس وجہ سے کوشش جو ہے وہ آپ کی کامیاب ہو جائے گی، رزلٹ اورینٹڈ کوشش ہوگی۔ 14 اپریل کے بعد سن جو ہے وہ آپ کے فائدے کو مزید بہتر کر دے گا، مضبوط کرتا جائے گا۔ مالی لحاظ سے پازیٹیو سچویشنز ہو سکتی ہیں۔ 19 اپریل تک وینس بھی آپ کے جو ہے نا وہ فائنینشیل بینیفٹس کو بڑھاتا چلا جائے گا، تو اچھی کامیابی کے امکانات موجود ہیں۔ بچت کے معاملے میں بھی حالات کافی بہتر ہوں گے، سیونگز ہو سکتی ہیں۔ کسی بڑے منفی اثر کا یا کوئی نقصان کا اشارہ نظر نہیں آتا، تو تھوڑا بہت مالی حوالے سے دباؤ ضرور آ سکتا ہے، لیکن کوئی بڑا دباؤ نہیں آئے گا۔ کوشش، محنت، دیانتداری اور لگن کے ساتھ کام کریں، اچھی بچت بھی ہو جائے گی، اچھے پیسے بھی کما لیں گے۔ بچایا ہوا پیسہ مفید کاموں میں استعمال ہو سکتا ہے، اور ویسے بھی عموماً یہ دیکھا گیا ہے کہ اللہ آپ کو جو ہے وہ بانٹنے کے لیے رزق دیتا ہے، تو لوگوں کی ضروریات جو ہیں وہ بھی آپ پوری کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور یہ مفید کام، لوگوں کی بہتری، دین کے کاموں میں پیسہ خرچ ہو سکتا ہے۔ مجموعی طور پہ مالی معاملات بہرحال آپ کے بہتر ہیں، اور چیزیں بہتری کی طرف ہی آئیں گی۔ لو میرجز اور پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو اس مہینے میں محبت کے معاملات بھی بہت اچھے ہو سکتے ہیں۔ وینس کی پوزیشن تعلقات کو مضبوط کر سکتی ہے، محبت میں ہم آہنگی محسوس ہو سکتی ہے، کبھی کبھار کوئی چھوٹی موٹی بحث ضرور ہو سکتی ہے، لیکن حالات اچھے رہیں گے۔ مارس کی وجہ سے چھوٹے موٹے جھگڑے تو پیدا ہو سکتے ہیں، لیکن حالات بہتر رہیں گے۔ اگر آپ ان جھگڑوں کو خود بڑا نہ بنائیں، ان جھگڑوں میں جو ہے وہ جذباتیت کو نہ آنے دیں، ان جھگڑوں میں جو ہے وہ اپنی ایگو کو سامنے نہ آنے دیں، تو یہ جھگڑے خود بخود ختم بھی ہو جائیں گے۔ محبت کی زندگی خوشگوار ہے، لیکن وہ محبت جو پازیٹیو ہے۔ منگنی شادی کے معاملات اچھے ہیں، لو میرجز، ارینج میرجز کے معاملات اچھے ہیں۔ بس یہ ہے کہ کام کے دباؤ کی وجہ سے اگر آپ اپنی فیملی کو وقت نہیں دیں گے تو پھر تھوڑا سا چیزیں الجھ سکتی ہیں، ازدواجی زندگی پہ بھی اثر پڑ سکتا ہے۔ تو بہتر ہوگا کہ اپنے کام کا دباؤ گھر نہ لے کے آئیں، اور گھر کی چیزیں آفس میں نہ لے کے جائیں، تو چیزیں بہتر رہیں گی، گھر کا ماحول بھی پرسکون رہے گا، اور دفتر میں بھی آپ کامیاب رہیں گے۔ مجموعی طور پہ محبت کے معاملات اچھے ہیں، لیکن نیگیٹو ریلیشنز کے اوپر دباؤ آ سکتا ہے، اتنا زیادہ وہ بھی نہیں ہوگا، لیکن آ سکتا ہے۔ ایوریج، رزلٹ اورینٹڈ، خوش زندگی جو ہے وہ گزارنے کے اشارے بڑے واضح نظر آ رہے ہیں۔ فیملی اور فرینڈز کی بات کر لیں تو فیملی اور فرینڈز میں بھی چیزیں کسی حد تک جو ہے وہ الجھی ہوئی نظر آ رہی ہیں، لیکن بیلنسڈ ہیں۔ گھر کے افراد ایک دوسرے سے جذباتی طور پہ جڑے ہوئے ہیں، اور یہ جذباتیت بعض اوقات تھوڑی بہت تلخی بھی پیدا کر سکتی ہے، لیکن باہمی احترام، تعاون وہ برقرار رہے گا، اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ کوئی بڑا منفی اثر جو ہے نا پورا آپ کی فیملی کے اوپر نظر نہیں آ رہا۔ چھوٹی موٹی مشکلات آ سکتی ہیں، لیکن اس سے زیادہ نہیں۔ بعض اوقات آپ کو تھوڑی بہت بے اطمینانی محسوس ہو سکتی ہے۔ سنجیدگی سے معاملات کو سنبھالیں، مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ اپنی خاندانی زندگی کو بہتر بنا کے رکھیں، اپنے سبلنگز کے ساتھ، اپنے بزرگوں کے ساتھ اپنے معاملات بہتر رکھیں۔ گھریلو مسائل میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ نہیں ہوں گے، لیکن یہ بھی ہے کہ ہوں گے تو بڑے آسانی سے حل بھی ہو سکیں گے۔ جذباتیت میں بار بار کہہ رہا ہوں، اس سے گریز کر لیجیے۔ اور ہاں، ایک چیز بڑی اہم، بہت اہم، وہ آپ کی ہیلتھ سے بھی ریلیٹڈ ہے، وہ آپ کی چیزوں سے بھی ریلیٹڈ ہے۔ بجلی کے آلات کی وجہ سے مسئلہ ہو سکتا ہے، کوئی بھی ایسی چیز جو الیکٹرانک ہے اس سے کوئی کرنٹ لگ سکتا ہے، آپ کی گاڑی کی الیکٹرک وائرنگ میں مسئلہ ہو سکتا ہے، اس سے جو ہے وہ کوئی مسائل ہو سکتے ہیں، لیکن پھر بھی یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہوگا۔ لیکن بجلی کا اینگل، جو الیکٹرسٹی کا، انرجی کا اینگل آپ کے لیے تھوڑا دباؤ ضرور لا رہا ہے، چاہے وہ آپ کی گاڑی ہو، آفس ہو، گھر ہو، یا کوئی بھی لوگ کہ جن کے آفسز میں جو ہے جس میں بجلی کے ساتھ موٹرز وغیرہ چلتی ہیں، ان کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ تھوڑی توجہ سے ان سارے مسائل کو حل کیا جا سکتا ہے۔ مجموعی طور پہ خاندانی زندگی کافی حد تک بہتر ہے۔ ہیلتھ کے معاملات کی بات کر لیں تو یہ مہینہ ہیلتھ کے والوں سے، جیسے میں نے الیکٹرک ڈیوائسز کا کہا ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ تھوڑا دباؤ آ سکتا ہے، لیکن اوور آل مرکری کی پوزیشن ایوریج یا ایوریج سے بہتر ہے۔ جوپیٹر کی موجودگی جو ہے اس کی وجہ سے آپ کا جو ہے نا سٹمک اپسیٹ ہو سکتا ہے، معدے کے مسائل ہو سکتے ہیں، اور جن لوگوں کو پہلے سے معدے کے مسائل ہیں یا میٹابولزم سے ریلیٹڈ مسئلے ہیں، ان کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے، اس لیے اپنی ڈائٹ بہت اچھی رکھیں۔ مارس کی پوزیشن جو ہے وہ تھکن وغیرہ جو ہے وہ دے سکتی ہے، اور جیسے میں نے کہا ہے کہ گاڑی چلاتے ہوئے بھی کوئی الیکٹرک کوئی شاک یا کچھ ایسی وجہ سے گاڑی جو ہے وہ رک سکتی ہے، یا کوئی چھوٹا موٹا کوئی حادثہ ہو سکتا ہے، تو ذرا اس سے بھی احتیاط کیجیے گا، گاڑی چلاتے وقت احتیاط کریں۔ یہ چھوٹی چھوٹی احتیاطیں ہیں، یہ بڑے معاملات کو روک سکتی ہیں، احتیاط کے ساتھ آگے بڑھیں۔ سن کی انرجی بہت اچھی ہے، کوئی بڑی بیماری نہیں ہے، لیکن احتیاط نہ کریں گے تو پھر یہ چھوٹی بیماری بھی آپ کے لیے درد سر بن سکتی ہے۔
इस महीने लकी नंबर की बात कर लें, लकी नंबर इनके लिए 6 है। लकी जेम स्टोन की बात कर लें तो लकी जेम स्टोन इनके लिए जेड है। जेम ऑफ द मंथ की बात करूं और सदकात इनके लिए ख़ास तौर के ऊपर जो है वो सिल्वर ग्रे कलर के कपड़ा या जो है वो साबुत मूंग का सदका इनके लिए सबसे ज़्यादा सपोर्टिव होते हुए जो है वो नज़र आ रहा है। लकी डे इनके लिए जुमेरात का दिन है और लकी कलर्स इनके लिए ख़ास तौर के ऊपर जो है वो ब्लू की टोन इनके लिए सबसे ज़्यादा सपोर्टिव होती हुई नज़र आ रही है। और सूरत ऑफ द मंथ की बात कर लें तो सूरह अल कदर की तिलावत इनके लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद और सबसे ज़्यादा इनको एनर्जी देने का बायस बनेगी, उसको ज़रूर तिलावत करते रहें। और जो चीज़ सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद है वो है सरकार ख़त्मी मर्तबत सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और उनकी बारगाह में दरूद पाक का नजराना पेश करना। सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले बैत अतहार और आले मोहम्मद सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दरूद पाक का नजराना जितनी मोहब्बत, अकीदत, प्यार और खुलूस से आप पेश कर सकते हैं ज़रूर करें। आपको कुछ और करने की ज़रूरत नहीं है। ये दरूद इतनी बड़ी ताकत है कि ये दुनिया के हर दुख, हर तकलीफ़, हर परेशानी, हर मुश्किल, हर काम से आपको जो है ना महफूज रख सकता है, क्योंकि सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अगर तुम सिर्फ दरूद पढ़ो तो तुम्हारे हर काम में तुम्हारे लिए काफ़ी है। और नाज़रीन, ये जो प्रेडिक्शंस जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि ये मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं। मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शन एज इट इज़ असरअंदाज होती है, जबकि कुछ लोगों के ऊपर पार्शली असरअंदाज होती है। तो फिर हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ आना चाहें तो इसी नंबर के ऊपर जो आप स्क्रीन पर देखते हैं हमसे रब्ता कर लें, हम यकीनन आपको केटर करेंगे। और जो लोग इस चैनल के ऊपर नए तशरीफ लाए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोस को लाइक एंड शेयर जरूर करते रहें। और सबसे ज़्यादा चीज़ जिसका मैं बार बार जिक्र करता हूँ, आपकी मोहब्बत का एहसास वो हम तक ज़रूर पहुँचाते रहिए, वो हमारे लिए बहुत कीमती है। हमारी दुआएं आपके साथ हैं। अल्लाह आपको ज़िंदगी दे, सेहत सलामती दे, हमेशा खुश रहें, मुस्कुराते रहें और अल्लाह की अमान में रहें। अल्लाह।